इसराइल की बैरूत के मरकज में बमबारी, 6 अफराद शहीद। मशरकी लेबनान में इसराइली तैयारों के मकानात पर फजाई हमले, 4 बच्चों समेत 11 अफराद शहीद, 1 अमरीकी शहरी भी हलाक। 24 घंटे के दौरान 46 अफराद शहीद और 85 जख्मी हो गए। हिजबुल्लाह ने जवाबी कार्रवाई में शिमाली इसराइल में हेलीकॉप्टर पर मिसाइल दाग दिया। जमीनी कार्रवाई के दौरान हिजबुल्लाह से झड़प में 8 इसराइली फौजी मारे गए, मुतादिद जख्मी। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर अरब लीग का हंगामी इजलास आज होगा। अमरीकी सदर जो बाइडन की ईरान पर मजीद इक्तिसादी पाबंदियां लगाने की धमकी, G7 के साथ मिलकर ईरान पर मजीद पाबंदियां लगाई जाएंगी। जो बाइडन ने कहा, अमरीका इसराइल के ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमलों की हिमायत नहीं करता। G7 मुमालिक मुत्तफिक हैं, इसराइल को ईरान के हमलों का जवाब देना चाहिए। ईरानी सदर ने भी दो टोक पैगाम दे दिया, बोले ईरान जंग नहीं चाहता, लेकिन इसराइल ने कार्रवाई की तो जवाब देंगे। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 21 अक्टूबर तक तौसी। इस्लामाबाद सेशन अदालत ने एक मुकदमे में जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर समाअत की। आर्टिकल 63A से मुतालिक नजरसानी दरख्वास्त की समाअत आज फिर होगी। गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने बेंच पर एतराज मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस ने बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर अली जफर से कहा, आपने कहा फैसला सुना दे तो हमने सुना दिया। हम सबका मुश्तरका फैसला है कि बेंच पर एतराज मुस्तरद करते हैं। अदालत ने वकील अली जफर की बानी पीटीआई से मुलाकात की इस्तदा मंजूर कर ली। पच्चीस अक्टूबर के बाद आईनी तरामीम में मुश्किलात होंगी। मखसूस नशिस्तों का फैसला यही इशारा करता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह पर यकीन है, वो इख्तियारात का गलत इस्तेमाल नहीं करते। हुकूमत ने हमसे पहले तरमीम का आइडिया अदलिया से शेयर किया, जिसके बाद मखसूस नशिस्तें हमसे छीनी गईं। शायद इसीलिए इस बार तरामीम को खुफिया रखा गया है। आईनी तरमीम का चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा या जस्टिस मंसूर अली शाह से कोई ताल्लुक नहीं, ना ही वक्त के कोई कैद है। आइंदा 2 हफ्ते में तरामीम से मुतालिक मामलात वाज़ेह हो जाएंगे। नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के बाद गुफ्तगू, कहा मौलाना चाहते हैं तरामीम में आइन से मुतसादिम कोई चीज़ ना हो। अदलिया आइन को असल शक्ल में लाने और अपनी गलती की इस्लाह करने जा रही है। आर्टिकल 63A को सही शक्ल में बहाल करना कोई एहसान नहीं है। JUI के कामरान मुर्तजा कहते हैं, मौलाना फजलुर रहमान कह चुके हैं कि आईनी तरमीम पर हुकूमत से इत्तेफाक नहीं होगा। हम जिस हद तक रोक सकते थे आईनी तरमीम को रोका। हमसे बड़े मैंडेट वाली जमातें मौजूद हैं, लेकिन किसी ने जुर्रत नहीं की। आर्टिकल 63A से मुतालिक नजरसानी दरख्वास्त की समाअत आज फिर होगी। गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने बेंच पर एतराज मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस ने बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर अली जफर से कहा, आपने कहा फैसला सुना दे तो हमने सुना दिया। हम सबका मुश्तरका फैसला है, बेंच पर एतराज मुस्तरद करते हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, बेंच तश्कील देने वाली कमेटी के मेंबरान बेंच का हिस्सा हैं, वो खुद कैसे बेंच की तश्कील को कानूनी करार दे सकते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा, अगर ऐसा हो तो जजेस कमेटी के मेंबरान किसी बेंच का हिस्सा ही ना बन सके। क्या हमारे पास ऐसा इख्तियार है हम किसी को पकड़कर बेंच पे बिठा सकें? आप हमें बातें सुनाते हैं तो फिर सुने भी। जजेस से बदतमीजी का तरीका अब आम हो गया है। कमरा अदालत से बाहर जाकर यूट्यूबर्स शुरू हो जाएंगे। लोगों को यहाँ मर्जी के बेंच की आदत है, वो जमाने चले गए। क्या माजी में यहाँ सीनियरिटी पर बेंच बनते रहे? अदालत ने वकील अली जफर की बानी पीटीआई से मुलाकात की इस्तदा मंजूर कर। खैबर पख्तूनख्वा में कौन सा तीर मार लिया जो पंजाब में घुसने की कोशिश कर रहे हो? कारकर्दगी 0 और मार धाड़ नंबर 1 है। इनकी कारकर्दगी 0 है, लेकिन मार धाड़ में नंबर 1 है। ऐसे अनासिर के साथ सख्ती से पेश आना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा, ये पंजाब में आंसू गैस के शेल लेकर आते हैं ताकि पुलिस पर बरसाए जाएं।
جو آج جیل میں ہے۔ وہ کہتا تھا گردن میں رسا ڈال کر وزیر اعظم ہاؤس سے نکالوں گا۔ اتنے بڑے بڑے بول مت بولا کرو، عاجزی سیکھو، اللہ سے معافی مانگو، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ ایک شخص جو پاکستان کی دن رات تعمیر کر رہا تھا، اس کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا؟ بھیڑ بکریوں کی طرح پیچھے چل پڑتے ہو، ان سے 50 لاکھ گھروں کا حساب تو لو۔ ثاقب نثار کی باتیں سن لو تو بھیڑ بکریوں والا کام بند کر دو۔ لوگوں پہ جبر کر کے اپنا آئینی حق ہمیں نہیں لینے دیتی۔ اگر آپ لوگوں نے ہمیں روکنے کے لیے یہ طریقے استعمال کیے تو انشاءاللہ اپنے آئینی حق کے مطابق ہم لوگ انشاءاللہ پہنچیں گے، اور ہم نے ہر صورت میں انشاءاللہ اپنا پورا من احتجاج جی چوک پہ انشاءاللہ ریکارڈ کروانا ہے۔ احتجاج کرنا آئینی اور جمہوری حق ہے، استعمال کریں گے، کسی کو نقصان پہنچانا مقصد نہیں۔ آئینی ترمیم کی آڑ میں پی ٹی آئی کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کسی سے تصادم نہیں چاہتے، پولیس کا نقصان ہمارا نقصان ہے۔ وفاقی حکومت راستہ روکنے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ 4 اکتوبر کو خیبر پختونخوا کے قافلے منظم انداز میں اسلام آباد پہنچیں گے۔ رہنماؤں کو قافلوں کی قیادت کرنا ہوگی۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا کے پی سے مریضوں کا پنجاب جانے کا نواز شریف کا بیان مضحکہ خیز ہے۔ نواز شریف کی تقریر سے لگ رہا ہے بھائی کی حکومت سے خوش نہیں۔ علی امین گنڈاپور باپ بیٹی دونوں کے اعصاب پر سوار ہیں۔ تحریک انصاف کے احتجاج کی کال، میاں والی میں دفعہ 144 نافذ، کنٹینر لگا کر سیل کیا گیا، موبائل فون سروس معطل رہی۔ میاں والی سے گرفتار اپوزیشن لیڈر احمد خان بھچر اور ایم این اے بیرسٹر عمیر خان کو رہا کر دیا گیا۔ فیصل آباد میں پی ٹی آئی کا گھنٹہ گھر چوک پر احتجاج، پولیس نے پی ٹی آئی کے 4 ایم پی اے سمیت متعدد کارکنوں کو حراست میں لیا۔ لودھرا سے بہاولپور ہائی وے کو کنٹینر لگا کر سیل کیا گیا۔ دریائے ستلج پر دونوں اطراف کنٹینرز کھڑے کر کے پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی۔ آپ دہشت گردی کے لیے پنجاب آؤ گے تو یہ قبول نہیں۔ خوشی ہے دھرنے، انتشار، جلاؤ گھیراؤ اور فتنہ فساد کی سیاست ختم ہو گئی۔ بہت جلد یہ لوگ قصہ پاری نہ بن جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا اڈیالہ جیل میں بند شخص نے کبھی کے پی حکومت کو نہیں کہا لوگوں کو ریلیف دو، ہمیشہ جیل سے پیغام آتے سنا ہے کہ آگ لگا دو، گھیراؤ کر لو، پولیس کے سر پھاڑ دو۔ سیاست کی اجازت تو مل سکتی ہے، دہشت گردی کی نہیں۔ ملک کو آگے بڑھنے اور ترقی کرنے دو۔ لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں، تم ترس نہیں کھاتے بستیاں جلانے میں۔ نواز شریف اور مریم نواز نے تقریب میں اپنا گھر اپنی چھت پروگرام کے تحت چیک تقسیم کیا۔ اس بڑی تحریک کی تیاری کیجیے اور تمام ادارے اس بات کو دیکھیں گے کہ اگر انہوں نے عوام کے راستے میں آنے کی کوشش کی تو اس سیلاب کو وہ روک نہیں سکیں گے۔ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ حالات تمہاری کنٹرول میں رہے، ریلیف دینا ہوگا۔ حکومت نے وعدہ خلافی کی، اب ہم آزاد ہیں، بجلی سستی کر کے عوام کو ریلیف دے ورنہ بھاگنے کا موقع نہیں ملے گا۔ امی جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا چترال میں جلسے سے خطاب، کہا وسائل پر قابض اشرافیہ اپنی مراد ختم کرے، عوام ان کی عیاشیوں کا مزید بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ 23 اکتوبر کو بجلی کے بلوں کو بیک آؤٹ کے آپشن پر عوامی ریفرینڈم ہوگا۔ پی پی، نون لیگ اور پی ٹی آئی نے مل کر آئی پی پیز کو عوام پر مسلط کیا، اب آئی پی پیز کا دھندا نہیں چلے گا۔